ये मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मिकनो टीवी पर आप सबको खुशामदीद। आज की उर्दू क्लास में हम 6 हरफी और 4 हरफी अल्फाज बनाएंगे, यानी हरूफ के तोड़ से जोड़ बनाना सीखेंगे। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और उर्दू सीखना चाहते हैं तो हमारी उर्दू क्लासेस की प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहां से आप उन्हें देख सकते हैं। सबक शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। यहाँ पर हमारे पास पहला तोड़ है बे अलिफ गाइन बाग। तो पहले बे की आधी शक्ल बना लेते हैं, बे, और इसके साथ जुड़ेगा अलिफ, बे अलिफ बा, और गाइन ऐसे लिखा जाएगा क्योंकि अलिफ के आगे हरूफ नहीं जुड़ते। बे अलिफ बा गाइन साकिन बाग। अगला हर्फ देखते हैं, दाल अलिफ गाइन। इस लफ्ज़ में हरूफ बगैर मिलाए ही लिखे जाएंगे क्योंकि दाल और अलिफ की आधी शक्ल नहीं होती, और अलिफ के आगे फिर गाइन नहीं जुड़ सकता क्योंकि अलिफ के आगे हरूफ नहीं जुड़ते। दाल अलिफ दा गाइन साकिन दाग। अगले हरूफ देखते हैं, ते नून गाफ तंग। तो इनकी आधी शक्लें बन सकती हैं, तो आधी शक्ल बना लेते हैं। ते की आधी शक्ल, उसके साथ जुड़ा नून, नून की आधी शक्ल मिला दें साथ, और नून के साथ फिर जुड़ा गाफ। ते नून गाफ तंग। अगले हरूफ है हमारे पास रे नून गाफ रंग। जैसा कि आप जानते हैं कि रे की आधी शक्ल नहीं बनती और सिर्फ दाहिनी तरफ से इससे हरूफ जुड़ते हैं, तो रे ऐसे ही लिखा जाएगा। नून की आधी शक्ल बना दें और नून के साथ फिर जुड़ेगा गाफ। रे नून गाफ रंग। अगले हरूफ है हमारे पास जीम बढ़िए बे, जीम बढ़िए जेब। इन हरूफ को जोड़ लेते हैं। जीम की आधी शक्ल बनाएं और बढ़िए के नुक्ते होते हैं 2, तो एक किंगरी बना के उसके नीचे 2 नुक्ते डाल दें और फिर इसके साथ जोड़ दें बे। जीमिए जे बे साकिन जेब। अगले हरूफ है हमारे पास सीन तोए रे, सीन तोए रे तर सतर। अब इसको जोड़ लेते हैं। सीन की आधी शक्ल बना लें। तोए ऐसा हर्फ है जिसकी आधी शक्ल तो नहीं होती, लेकिन ये दोनों अतराफ से जुड़ जाता है, तो सीन के साथ जोड़ दें तोए और तोए से आगे जोड़ दें रे। अब रे जब जुड़ेगा हरूफ के साथ तो इसकी शक्ल लंबी होती है, कुछ इस तरह। अगले हरूफ है हमारे पास काफ दालवा दू कद्दू। इन्हें जोड़ने के लिए लिखें काफ की आधी शक्ल, उसके साथ जोड़ें दाल। जैसा कि आपको याद होगा कि जिन हरूफ की आधी शक्ल नहीं होती वो सिर्फ दाहिनी जानिब से जुड़ते हैं। आगे है वाओ, तो ये ऐसे ही लिखा जाएगा, काफ दालवादू कद्दू। अब हम करते हैं 4 हरूफ का जोड़। पहला हर्फ है हमारे पास पे, फिर है ते नून और गाफ। अगर आप इन हरूफ के साउंड पर गौर करें तो इनकी आवाजें भी बना लेंगे, प त न ग पतंग। इनके हरूफ जोड़ने के लिए पहले पे की आधी शक्ल बना लें, फिर उसके साथ जोड़ें ते की आधी शक्ल, उसके साथ जोड़ें नून की आधी शक्ल, और फिर इनके साथ जोड़ दें गाफ पतंग। इसको साफ तरीके से लिखें तो इसकी शक्ल कुछ इस तरह लिखी जाएगी। पतंग। अगले हरूफ है हमारे पास गाइन लाम छोटिए जोए, गैन लाम गल लाम ये ली जोए साकिन गलीस। अब इन हरूफ का जोड़ करते हैं। तो पहले गाइन की आधी शक्ल बना लें,
اس کے ساتھ جوڑیں لام، لام کی آدھی شکل ساتھ جوڑ دیں اور پھر اس کے ساتھ جوڑیں یہ کی آدھی شکل جو کہ کنگری بن کے نیچے 2 نقطے لگتے ہیں اور اس کے ساتھ جوڑ دیں زوئیں. غلیظ، غین لامیہ لی زوئیں ساکن غلیظ. اگلے حروف ہیں ہمارے پاس میم، کاف، آئین، بے، مکب. میم کاف مک، آئین بے اب، مکب. اب ان کو جوڑتے ہیں تو پہلے میم کی آدھی شکل بنا لیں جو کہ نیچے کی طرف مڑی ہوئی ہوتی ہے، میم. اس کے ساتھ جوڑیں کاف کی آدھی شکل، کاف کے ساتھ پھر جوڑیں آئین کی آدھی شکل جو درمیان میں آئے تو الٹی تکون جیسی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ جوڑ دیں پھر بے، مکب. اگلے حروف ہیں ہمارے پاس کاف، ہے الف، رے. کاف، ہے الف ہا، رے ساکن کہار. چلیے ان حروف کا جوڑ بناتے ہیں. تو پہلے کاف کی آدھی شکل بنا لیں اور اس کے ساتھ پھر جوڑیں چھوٹی ہے کی آدھی شکل جو کہ آپ جانتے ہیں کوہنی نما نیچے کی طرف ہوتی ہے اور اس ہے کے ساتھ پھر جوڑیں الف، کاف، ہے الف ہا کہا اور پھر ساتھ لکھ دیں رے، کہار. اگلے حروف ہیں ہمارے پاس میم، رے، چھوٹیے، سواد. میم ری ری مریض، سواد ساکن مریض. اب ان حروف کا جوڑ کرتے ہیں. تو پہلا حرف ہے میم، اس کی آدھی شکل بنا لیں جو نیچے کی طرف مڑی ہوئی ہوتی ہے، میم. میم کے ساتھ جوڑیں رے، رے کی شکل جڑ کے لمبی ہو جاتی ہے. آگے ہے ہمارے پاس چھوٹیے جو کہ رے کے ساتھ تو نہیں جڑے گا کیونکہ رے کے آگے حروف نہیں جڑتے. تو چھوٹیے کی کنگری ایک بنائیں اور اس کے نیچے لکھیں 2 نقطے اور اس کے ساتھ جوڑ دیں زواد. میم ری ری زواد ساکن مریض. اگلے حروف ہے ہمارے پاس بے، جیم، لام چھوٹیے، بے جیم بچ، لام چھوٹیے لی، بجلی. چلیے ان حروف کو جوڑتے ہیں. تو پہلے بے کی آدھی شکل بنا لیں، بے. اس کے ساتھ جوڑیں جیم کی آدھی شکل، پھر جیم کے آگے جوڑیں لام کی آدھی شکل جو کہ یوں لمبی سی بنتی ہے اور لام کے ساتھ پھر جوڑیں چھوٹیے، بے جیم بچ، لام چھوٹیے لی، بجلی. اسے یوں بھی لکھا جا سکتا ہے، بے جیم بچ، لام چھوٹیے لی، بجلی. بچوں یہ تو تھا آج کا سبق. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ نے ان حروف اور کچھ نئے حروف کو جوڑ کر چھوٹے چھوٹے آسان لفظ بنانے کی کوشش کرنی ہے کیونکہ اسی طرح آپ بہت جلد مشکل الفاظ بنانا بھی سیکھ جائیں گے. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. ہم ملیں گے اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.